अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसी हैं आप सब लोग? ठीक ठाक हैं? अल्लाह ताला आपको शाद आबाद खुशहाल रखे। उम्मीद करती हूँ आप अपने घरों में खुशबाश होंगी इंशाअल्लाह। मेरा बयान नेमत उज़्मा अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के करम फजल से रब ने तौफीक दी। अल्हम्दुलिल्लाह पार्ट 3 के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। अल्लाह तबारक व तआला मुझे सच हक कहने की तौफीक अता करे और जो कह रही हूँ उस पर अमल करने की भी सआदत से नवाजे। आइए मिलकर मोहब्बत के साथ मेरे आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में दुरूद व सलाम का नजराना पेश करें। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या नूर अल्लाह। हजरत अनस बिन मालिक रदियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि जब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत ज़ैनब रदियल्लाहु तआला अन्हा से निकाह फरमाया तो मेरी वालदा मोहतरमा ने खाना पकाया और मुझे हुक्म दिया कि ये खाना हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में ले जाओ और सुल्तान मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजूर मेरा सलाम अर्ज करने के बाद गुजारिश करना। मिशकात की हदीस है, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये थोड़ा सा खाना हमारी तरफ से आपके लिए है। सैयदना अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि जब खाना मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पेश किया गया तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जाओ फलां फलां सहाब को भी बुला लाओ। चुनाचे मैं बुलाता गया, उनकी तादाद तकरीबन 300 हो गई। अल्लाह अकबर। तो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 10-10 होकर खाना खाते जाओ, 10-10 होकर खाते जाओ। बस तमाम ने पेट भर कर खाया। सुबहान अल्लाह। खुदा है देता नबी का सदका, नबी का सदका ही खा रहे हैं। हजरत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं मैंने जब वो खाना उठाया मुझे मालूम हो ही ना सका कि मैंने जब खाना रखा था उस वक्त ज्यादा था या जब उठाया तो उस वक्त ज्यादा है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। यानी अल्हम्दुलिल्लाह जब जो खाना रखा था वो यूं लग रहा था कि रखे हुए खाने से पहले से ज्यादा खाने की मिकदार हो गई है। ये मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सुभान अल्लाह। कितना अपने महबूब से रब्बे जुल जलाल को प्यार है कि है बस शान बढ़ती ही चली जा रही है, बढ़ती ही चली जा रही है। बेशक मेरे आका की शान घटाने वाले मिटते ही चले जाएंगे इंशाअल्लाह। सैयदना हजरत जाबिर रदियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि मिस्कीन आदमी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह मुकद्दसा में हाजिर हुआ तो सरकारे दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में तंगी मुआश का जिक्र किया, कुछ खाने के लिए तलब किया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने इस मिस्कीन साइल को आद वस्क जौ अता फरमा दिए और घर ले गया। जब वो घर ले गया तो उनमें इतनी बरकत हुई। मिशकात मुस्लिम की हदीस है, गौर से सुनिएगा। वो शख्स कहता है कि जब मैं उसे ले गया उसमें इतनी बरकत हुई कि वो इस आदमी के पास खत्म न हुए जबकि वो आदमी और उसकी बीवी और उसके मेहमान भी इसे खाते ही रहे। एक दिन उसकी बीवी ने पकाने से पहले उनका वजन किया तो वो जौ खत्म हो गए। उस मिस्कीन ने फिर दरबारे रिसालत में अर्ज की, हजूर मेरे पास जौ खत्म हो गए हैं। तो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर तू उनका वजन ना करता तो वो कभी भी खत्म ना होते। खुदा है देता नबी का सदका, नबी का सदका ही खा रहे हैं। सैयदना अबू तलहा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु एक रोज दरबारे रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से घर पहुंचे और अपनी ज़ौजा से कहा कि मैंने आज हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुफ्तगू से अंदाजा किया है कि शायद आप फाके की हालत में है, इसलिए घर में कुछ खाना है तो मुझे दो, मैं सरकार की बारगाह में पेश करूं। ज़ौजा कहने लगी यही कुछ है जो आपके सामने है, घर और तो कुछ भी नहीं, बस चंद रोटियां हैं। आपने फरमाया जल्दी से रोटियां पैक कर दो। बीवी ने दुपट्टे में रोटियां बांधी और अपने खामन के हवाले की। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, जो कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बड़े ही प्यारे और लाडले गुलाम, अल्लाह अकबर, वो क्या फरमाते हैं कि हजरत अबू तलहा आ रहे थे, उनके हाथ में कुछ था और हजरत अबू तलहा ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में पूछा, अंस सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ है? आपने फरमाया अबू तलहा वो तो खंदक के मकाम पर गए हैं सहाबा के हमरा। तो
حضرت ابو طلحہ کہنے لگے چلے میں بھی ادھر ہی جاتا ہوں, یہ کچھ روٹیاں ہیں سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کو دینی ہے تاکہ وہ کھا لیں. حضرت انس کہتے ہیں ٹھیک ہے آپ چلیں, لیکن میں بھی ادھر ہی جا رہا ہوں, اگر آپ مجھے دیں تو میں لے جاتا ہوں. تو انہوں نے کہا چلے آپ لے جائیے. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابو طلحہ سے روٹیاں لے کر خندق کے مقام پر آئے تو سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جلوہ گر تھے اپنے صحابہ کے ہمراہ. انہوں نے آ کر سرکار کی بارگاہ میں عرض کی تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت انس کے کچھ کہنے سے پہلے فرما دیا ابو طلحہ نے بھیجا ہے. اللہ اکبر. عرض کی جی یا رسول اللہ ابو طلحہ نے بھیجا ہے. فرمایا کھانا دے کر بھیجا ہے نا؟ جو کچھ ہوا اور جو ہوگا یہ حضور جانتے ہیں, تیری عطا سے خدایا حضور جانتے ہیں. سبحان اللہ. ان کے بتانے سے پہلے ہی رسول اللہ سب کچھ بتا رہے ہیں. اللہ اکبر. حضور تاجدار انبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو طلحہ کا بھیجا ہوا کھانا پکڑا اور بجائے کھانے کے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے گرد و پیش بیٹھنے والے صحابیوں سے فرمایا چلو بھائی اٹھو سب ابو طلحہ کے گھر چلیں. حدیث شریف میں مذکور ہے کہ تقریباً 70-80 صحابہ تھے. قربان جاؤں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان رحمت پر. یہ گوارا نہ فرمایا کہ تنہا ابو طلحہ کا کھانا بھیجا ہوا میں کھا لوں, نہیں, صحابہ میرے بھوکے رہ جائیں, نہیں, بلکہ آپ غلاموں کو ساتھ لے کر ابو طلحہ کے گھر روانہ ہوئے. سبحان اللہ. تو حضرت انس خادمانہ حیثیت سے آگے آگے چل رہے تھے, حتیٰ کہ سلطان مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ابو طلحہ کے گھر پہنچنے سے پہلے جلد از جلد آگے پہنچ کر اطلاع دی ابو طلحہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے غلاموں کے ہمراہ آپ کے گھر آ رہے ہیں. اللہ اکبر. ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی اطلاع سنی تو اس قدر خوش ہوئے کہ ایک نظر اپنے آپ پر اور اپنے گھر پر ڈالتے تھے اور ایک نظر سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے ودعا والے مکھڑے پر ڈالتے تھے. اللہ اکبر. اتنے خوش تھے, اتنے خوش تھے. لیکن ان کی بیوی ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہا جو کہ بیٹھی ہوئی تھی, چہرے پر اداسی تھی. بیوی کہنے لگی آپ اداس کیوں ہیں, پریشان کیوں ہیں؟ تو کہنے لگے اللہ کی نیک بندی, سرکار صلی اللہ علیہ وسلم اپنے غلاموں کے ہمراہ ہمارے گھر آ رہے ہیں, کیا کھلائیں گے, ہمارے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے. قربان جاؤں عقیدہ ہو تو ایسا. بیوی نے بجائے پریشان ہونے کے شوہر کی بات سنی تو کہا آپ کیوں فکر مند ہو رہے ہیں, کیوں پریشان ہیں؟ ہمارے مصطفیٰ کے سر پر تو میرے اللہ کا سایہ ہے, وہی ان کو کھلائے گا جو اپنے ساتھ لایا ہے. سبحان اللہ. بیوی صحابہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے پر اس قدر خوش کہنے لگی بس آپ اللہ پر چھوڑ دیجئے, اللہ کے رسول پر چھوڑ دیجئے, وہ جانے اور ان کا کام جانے. حضور تاجدار انبیاء حبیب کبریہ اپنے غلاموں کے ہمراہ جب حضرت ابو طلحہ کے گھر جلوہ گر ہوئے, فرمایا جو کچھ بھی تمہارے پاس ہے وہ ہمارے سامنے لے آؤ. چنانچہ تھوڑا سا کھانا گھر میں تھوڑا سا کھانا موجود تھا, پیش کر دیا گیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سامنے رکھا, پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر جو اللہ نے چاہا وہ پڑھا. بس پھر کیا تھا, سب لوگوں نے پیٹ بھر کر کھایا. کل 70 یا 80 افراد تھے. اتنے لوگوں کے کھانے کے باوجود ابھی بھی کھانے میں کوئی کمی واقع نہیں ہوئی. خدا ہے دیتا نبی کا صدقہ, نبی کا صدقہ ہی کھا رہے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم اگر چاہتے تو مقام خندق پر بھی یہ کھانا کھول کر صحابہ کو کھلا سکتے تھے, مگر ابو طلحہ کو انعام دینا مقصود تھا. سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ابو طلحہ کے گھر جلا افروز ہو کر تھوڑے سے کھانے میں برکت ڈال دی. گویا ارادہ سرکار کا یہ تھا کہ اے میرے غلام ابو طلحہ, گھر تمہارا ہو اور لنگر ہمارا ہو. قربان جاؤں سلطان مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عطا پر, یہ آپ کا کرم ہے. اللہ اکبر. یہ آپ کی شان رحمت ہے آقا کہ آپ کی بارگاہ اقدس میں حضرت مولانا حسن رضا خان بریلوی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کیا کہتے ہیں آتا ہے فقیروں پہ انہیں پیار کچھ ایسا, خود بھیگ دیں اور خود کہیں منگتے کا بھلا ہو. آج اگر کوئی فقیر کسی غنی کے دروازے پر چلا جائے, پھر جب اسے خیرات ملتی ہے تو سائل کہتا ہے دینے والے تیری خیر ہو, مگر میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ دربار ہے جہاں سائل کو مانگے سے سوا ملتا ہے, اور پھر جب مل جاتا ہے تو آواز آتی ہے مانگنے والے تیری خیر ہو.
पूरी कायनात में खुदावंद कुद्दूस के बाद यही वो आका है, यही वो दर है जहाँ से कोई साइल खाली नहीं लौटाया जाता। आओ इस बारगाह मुस्तफ़ी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के भिखारी बन जाएं और मिलकर अर्ज करें कि वास्ता सैयदे करबला का, वास्ता फातिमा की रिदा का, हमारी झोली भी सरकार भर दो, हमारी झोली भी सरकार भर दो, आपने झोली सबकी भरी है। अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ है कि वो हमें प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत अता फरमाए, दीन और दुनिया की भलाइयाँ नसीब फरमाए। आमीन वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। आप सब लोगों से मेरी गुजारिश है कि जितनी मोहब्बत आप मुझे दे रहे हैं, अल्लाह आपको शाद रखे, आबाद रखे, खुशहाल रखे, और जो बयान आप सुनते हैं, नात सुनते हैं, परवरदिगार आलम आपको, मुझे, सबको अमल की भी तौफीक अता फरमाए और इश्क़ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमें हमेशा सरफराज रखे, हमेशा माला माल रखे। तो प्यारी बहनों, प्लीज़ अभी तक जिन्होंने मेरे इस चैनल नूर ईमान विद समरीन समरा को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ अल्लाह ज़वजल की रज़ा के लिए इसे सब्सक्राइब भी करें और मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें और कमेंट्स में ज़रूर बताएं कि आप मेरी वीडियो को किस शहर से देख रहे हैं, और ताकि मुझे पता चल सके। और आपकी मोहब्बत भरे कमेंट्स पढ़कर मुझे बड़ी खुशी होती है, बहुत दुआएं निकलती हैं मुझसे। चलें, मेरा ये बयान नेमत उस्मा आज तकमील को पहुंचा। अल्लाह तबारक व तआला अपने करम फजल से एक नए बयान के साथ, नई दीनी इस्लामी वीडियो के साथ मुझे इस चैनल पर आने की तौफीक दे और आप सबको सुनने की, मुझे पढ़ने की सआदत से नवाजे। अल्लाह ताला मेरे मुल्क अज़ीम पर अपनी करम की बारिश करे, तमाम उम्मत मुस्लिमा की बेहिसाब मग़फ़िरत करे। मुझे दुआ में याद रखिएगा। एक नई वीडियो के साथ फिर मिलेंगे, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।